हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे से होंगे और गाइस मैं भी बहुत ही बेहतर हूँ। गाइस कहना, आज मैं ये चाह रहा था जो आज का टॉपिक है, कम बजट में मकान कैसे तैयार किए जाए, किस तरह से बनाए जाए। कम बजट के अंदर मकान गाइस जो बनाए जा सकते हैं, वो अगर आपको खाली डिमोलिशन आपको प्लॉट मिलता है 60 गज का है या 120 गज का है, उसमें आप कम बजट में उसको किस तरह से तैयार कर सकते हैं, आज का टॉपिक ये है। अब हम आपको बताते हैं कि कम बजट में किस तरीके से आप अपना मकान तैयार कराएंगे। तो भाई जो मकान आपने डिमोलिश देखे होंगे, अक्सर डिमोलिश मकान मिलते हैं, प्लॉट मिलता है जो पहले कभी बने हुए थे और वो डिमोलिश हो रहे होते हैं, वो सीधा हालत में हो रहे होते हैं। तो गाइस उसकी बुनियादें देखी जाती हैं, अगर उसकी बुनियादें सही हैं तो गाइस उसी के ऊपर दीवारें खड़ी कर दी जाती हैं, उसी के ऊपर वॉल लगा दी जाती है, तो उसी नक्शे के ऊपर मकान तामीर किया जाता है। तो वो आ जाता है गाइस बहुत ही कम बजट के अंदर मकान, भले वो 60 गज का हो या 120 गज का हो या 1000 स्क्वायर यार्ड का हो। तो गाइस जो भी डिमोलिश मकान होते हैं और उसकी बुनियाद के ऊपर ही दोबारा से मकान उठा लिया जाता है, जो कि इन्वेस्टर हजरात करते हैं गाइस। उसी कंस्ट्रक्शन को खड़ा कर देते हैं ऊपर, उसी बुनियाद के ऊपर दीवारें खड़ी करके, क्योंकि दीवारें खड़ी करने में, दीवारें लगाने में इतना बजट नहीं आता, इसलिए वो मकान सस्ते पड़ते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने एक प्लॉट खरीदा 35 लाख रुपए का, 35 लाख का, आपने 60 स्क्वायर यार्ड का डिमोलिश प्लॉट बाई किया। तो गाइस उसके ऊपर कंस्ट्रक्शन का जो मैक्सिमम इस वक्त 2024 में खर्चा आ रहा है, कि अगर हम टाइल बिम का भी तैयार करवाते हैं तो 15, 18, 20 लाख रुपए का एवरेज आ जाता है। 15, 18, 20 लाख का एक एवरेज मैक्सिमम है, ये एवरेज आ जाता है। अगर गाइस आप उसी बुनियाद के ऊपर दोबारा से कंस्ट्रक्शन करवाते हैं, कंस्ट्रक्शन तो एक नाम आ रहा है कि हम कंस्ट्रक्शन करवा रहे हैं, असल हकीकत वो है कि उसी के ऊपर आप दीवार उठवा रहे हैं, उसी बुनियाद के ऊपर आप अपनी दीवारें उठवा रहे हैं, जो कि दीवारें उठवाने में इतना बजट नहीं आता, इतना एक्सपेंस नहीं लगता। तो कम बजट के अंदर इस तरह से मकान तैयार हो जाता है गाइस। तो उसी बुनियाद के ऊपर दोबारा से वॉल उठा लेने के अंदर जो बजट आता है, जो एस्टिमेट आता है, वो कम से कम आता है। इस तरह से आपको कम बजट के अंदर मकान तैयार मिल जाएगा बआसानी। ये तो एक वो हल है गाइस, जो पेचीदा बात थी वो मैंने आपके सामने रखी है कि आप कम बजट में अपना नया घर किस तरह से तामीर करवाएं और इस महंगाई के दौर में। तो गाइस मेरा कहना ये है कि आप डिमोलिश मकान, डिमोलिश प्लॉट तलाश कीजिए या हमसे रब्ता कीजिए। हमारे पास कुछ इस तरह से डिमोलिश मकान और प्लॉट मौजूद हैं, जो कि हम आपको मुनासिब दामों में दिलवा देंगे, और उसके ऊपर फिर दीवार लगाना कौन सी बड़ी बात है गाइस, वो भी मुनासिब पैसों में लग जाएगी और कम बजट के अंदर लग जाएगी, जिसके अंदर आपका एस्टिमेट बहुत कम आएगा। तो सस्ते दामों में कम बजट में आपका नया 0 मीटर मकान तैयार हो जाएगा। और इस महंगाई के दौर में इतने कम बजट में मकान तैयार करवाना वाकई बहुत ही मुश्किल हो गया है, क्योंकि महंगाई कहाँ से कहाँ जा चुकी है गाइस। इस हवाले से मैंने ये वीडियो बना रहा हूँ गाइस कि कम बजट में हम अपना घर किस तरह से तैयार करें। तो गाइस मैंने एक एडवाइस दे दिया है कि कम बजट में आप लोग नया 0 मीटर मकान किस तरह से तैयार करवा सकते हैं। ये एक पेचीदा बात थी जो मैंने आपके सामने खोल के रख दी है गाइस। ये बात आपको हर कोई नहीं बताएगा, शायद ही आपको किसी ने ये बात बताई होगी मुझसे पहले। आज से पहले ये बात शायद ही किसी ने बताई होगी गाइस, जो बात मैंने आज आपको बता दी कि कम बजट में हम अपना घर किस तरह से तैयार करें। तो गाइस मैंने एक एडवाइस दे दिया है
کہ کم بجٹ میں آپ لوگ نیا 0 میٹر مکان کس طرح سے تیار کروا سکتے ہیں۔ یہ ایک پیچیدہ بات تھی جو میں نے آپ کے سامنے تھوڑی دیر رکھ دی ہے گائز۔ یہ بات آپ کو ہر کوئی نہیں بتائے گا، آپ کو کسی نے یہ بات بتائی ہوگی مجھ سے پہلے، آج سے پہلے یہ بات شاید ہی کسی نے بتائی ہوگی گائز، جو بات میں نے آج آپ کو بتا دی کہ کم بجٹ میں نیا 0 میٹر مکان ہم کس طرح سے تیار کریں۔ تو گائز میں نے آپ کو یہ وہ بات بتائی جو شاید ہی کوئی بتائے، یہ بڑے راز کی بات تھی جو میں نے راز افشا کر دی۔ تو گائز اس بات سے آپ لوگ ضرور فائدہ اٹھائیں۔ کچھ مکان پلاٹ میرے پاس موجود ہیں، میں وہ بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ اس کی بنیاد یہ جیسے آپ ویڈیو چل رہی ہے پیچھے، اس ڈیمولیشن پلاٹ یہ بیسٹ اوپن ہے، 60 اسکوائر یارڈ کا ہے، 120 اسکوائر یارڈ میں سے ہاف ہے گائز، اور لیز فائل ہے۔ اس میں آپ اس کی بنیادوں کے اوپر آپ اگر دیوار اٹھاتے ہیں تو کم بجٹ کے اندر آپ کا مکان تیار ہو جاتا ہے۔ تو آپ ضرور اس آفر سے، اس میرے ایڈوائس سے ضرور فائدہ اٹھائیے گا اور آگے بھی لوگوں کو بتائیے گا، کیونکہ یہ صدقہ جاریہ ہے گائز۔ اگر آج آپ کسی کا بھلا کریں گے تو آپ کا بھی آٹومیٹکلی بھلا ہوگا۔ قدرت کا یہ قانون ہے گائز، کر بھلا تو ہو بھلا۔ تو گائز ایک بات اور میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، کورنگی 6 نمبر مارکیٹ پہ ڈیمولش پلاٹ کی ویلیو ہے 32، 34، 35، 36، جو کہ تیسری، چوتھی، پانچویں گلیوں میں ہے۔ اگر آپ اسی فرسٹ گلیوں میں آتے ہیں کورنگی 6 نمبر مارکیٹ کی، تو 40، 42، 45 لاکھ روپے ہے گائز، جو کہ ابھی یہاں پر موجود نہیں ہے اتنے کے پلاٹ فرسٹ بیلڈ کے اندر۔ فرسٹ بیلڈ میں جو ہمارے پاس موجود ہے پلاٹ وہ صرف اور صرف 45 لاکھ روپے میں موجود ہے، ڈیمولش مکان، جو کہ 120 ڈیمولش مکان موجود ہیں۔ تو گائز اس آفر سے آپ لوگ ہم سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اور گائز دوسری بات میں یہ کہنا چاہوں گا، یہ بہت ہی زبردست بات ہے، اس بات کو آپ بالکل بھی نظر انداز مت کیجیے گا، اس سے ضرور فائدہ اٹھائیے گا، کیونکہ ایسی باتیں بتانے کی نہیں ہوتی، نظر لگ جاتی ہے۔ لیکن گائز نظر آپ ضرور لگائیں، مگر ڈیمولش پلاٹ پر، کہ یہ ڈیمولش پلاٹ آیا کہ آپ کے بجٹ میں آ رہا ہے یا نہیں ہے۔ اگر آپ کے بجٹ میں یہ پلاٹ، یہ مکان آ رہا ہے تو گائز دیر مت کیجیے گا، اس چیز سے ضرور استفادہ اٹھائیے گا، کیونکہ اس مہنگائی کے دور میں بنیاد سے گھر بنانا گائز بہت ہی مشکل ہو گیا ہے۔ اس مشکل کا حل میں نے یہ نکالا ہے آپ لوگوں کے لیے کہ جو بنیاد ہی جس کی پہلے سے ہو گائز، تو اسی کے اوپر ہم کیوں نہ دوبارہ سے دیواریں اٹھا لی جائیں، دوبارہ سے اس پر چنائی کروا لی جائے، تاکہ ہمارا کم بجٹ میں مکان تعمیر ہو جائے۔ تھینک یو گائز، میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ